formulating curriculum यानी syllabus वो एक नेशनहुड के रास्ते में रुकावट बनता है। तो इन तमाम चीज़ों का मैंने इस ओपन लेटर में जवाब देने की कोशिश की है। पिछले दिनों आपने बहुत सुना NFC अवार्ड के ऊपर और NFC नहीं दिया गया। ये बात कही जा रही है कि जनाब NFC अवार्ड से तमाम तर जो वसाइल हैं वो सूबों को मुंतकिल कर दिए गए हैं। तो ये भी बात कहनी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि बहुत से ऐसे टैक्सेस मौजूद हैं जो वफाक अज खुद कलेक्ट करता है और अपने पास रखता है और वो डिविजिबल पूल के अंदर नहीं आते। और ये कहना कि आर्टिकल 3A जो है वो एक रुकावट है, मैं समझता हूँ कि ये मुनासिब बात नहीं है। आर्टिकल 3A इसलिए लाया गया था कि माजी के अंदर जो डिक्टेटरशिप्स यहाँ पे रही, उन्होंने जो सूबों का हिस्सा NFC अवार्ड में था उसको आर्बिट्रेरली कम कर दिया और अपना वफाक का हिस्सा बढ़ा दिया। लिहाजा एक सोचे समझे प्लान के तहत आर्टिकल 3A को लाया गया ताकि सूबों का जो हिस्सा है वो कम ना हो सके, और इसलिए इस बात को हमें मद्देनज़र रखना चाहिए। दूसरी बात ये है कि ये कहना कि जनाब फेडरल गवर्नमेंट के पास पैसे NFC की वजह से कम है, ये दुरुस्त नहीं है। 18वीं तरमीम की वजह से 17 ऐसी डिविजन्स जो हैं वो वफाकी हुकूमत से सूबों को मुंतकिल कर दी गई थी। लिहाजा सूबों का जो काम था वो बढ़ गया था, यानी कि फंक्शंस फॉलो फाइनेंसेस, यानी या फाइनेंसेस फॉलो फंक्शंस का जो प्रिंसिपल है वो अप्लाई किया गया कि क्योंकि सेंटर के पास से 17 मिनिस्ट्रियाँ कम होके सूबों के पास डिवॉल्व हुई है, लिहाजा सूबों को पैसों की ज़्यादा ज़रूरत है बनिस्बत इसके। ये आवाम के बुनियादी हुकूक जो आइन में दिए गए हैं उनको जो है वो नुकसान पहुँचे या उनको ख़त्म किया जाए। अगर मैं ये कहूँ कि फाटफ की आड़ के अंदर ये कोशिश की जा रही है कि फस्ताई निज़ाम को मुस्तहकम किया जाए कानूनी ज़रिए से, तो शायद मैं गलत नहीं होगा। इसके साथ साथ अगर आप ये देखें कि 62 के अंदर जो अक्सर लेजिस्लेशन हुआ करती थी वो ऑर्डिनेंसेस के जरिए से होती थी। आज भी इस हुकूमत की ये पॉलिसी है कि तमाम तर लेजिस्लेशन जो है वो ऑर्डिनेंसेस के जरिए से की जाए। लिहाजा जो मैं आपको एक कंपैरिजन 62 और आज का दे रहा हूँ वो इसलिए है कि ये बड़ी खतरनाक रविश है। और फिर 2 पिटिशंस को जिनको सुप्रीम कोर्ट ने अब शायद एक को तो वापस कर दिया है, दाखिल करवाया गया। तो सुप्रीम कोर्ट और सुपीरियर कोर्ट्स की लातादाद जजमेंट्स मौजूद हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर ऐसी बुनियाद जो है आइन की उसमें आपने तब्दीली या कैरेक्टरिस्टिक्स में तब्दीली लानी है तो फिर आपको नए इंतखाबात करवाने पड़ेंगे एक कंस्टिट्यूएंट असेंबली के लिए, और वो कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो उस बेसिस के ऊपर कैंपेन चले और फिर कोई ऐसी बात जो है वो सामने आ सकती है। पाकिस्तान एक वफाक है। पाकिस्तान इस बात को सेंट्रलाइजेशन को पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सकता।
جو اس وقت انٹرنل صورتحال ہے اور جو ایکسٹرنل صورتحال ہے اس کو پاکستان کی ریاست کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ اور آخر میں جو پولیٹیکل سچویشن ہے آج کی اور 62 کی جو سچویشن تھی اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں دیکھتا۔ 62 میں بھی پریس پہ سینسرشپ تھی، آج بھی پریس پہ سینسرشپ ہے۔ 62 میں بھی اسٹوڈنٹ موومنٹس کو نہیں چلنے دیا جاتا تھا، آج بھی اسٹوڈنٹ موومنٹس کو نہیں چلنے دیا جاتا، اور اگر لاہور میں اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں تو ان کے اوپر اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے، اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز میں ان کو جو ہے وہ پکڑ لیا جاتا ہے۔ آج بھی لیبر موومنٹ کو کرش اور یونینز کو 62 میں بھی کرش کیا گیا، آج بھی تمام تر وفاقی اداروں کے اندر اسینشل سروسز ایکٹ لگا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ٹریڈ یونین ایکٹیویٹیز بند ہیں۔ 62 میں بھی لوگ اٹھا لیے جاتے تھے، آج بھی متی اللہ جان کو، گوندل کو اٹھا لیا جاتا۔ 62 میں بھی انٹلیکچوئل گروتھ کو اور یونیورسٹیز کی فریڈم کو کرب کیا جاتا تھا، آج بھی یہ حال ہے کہ آپ کے انٹلیکچوئلز جن کو ریاست سول ایوارڈز دے رہی وہ لوگ ان سول ایوارڈز کو لینے سے انکار کر رہے ہیں۔ جو صاحب نے انکار کیا، پھر فریدہ ریاض صاحبہ کی صاحبزادی نے انکار کیا، یہ ایک سوچنے کا المیہ ہے ریاست کے لیے کہ جب کسی بھی معاشرے کے اندر آپ انٹلیکچوئلزم اور انٹلیکچوئل فریڈم کو جو ہے وہ آپ کرب کریں گے تو پھر وہ معاشرہ پنپ نہیں سکتا۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ اوپن لیٹر جو ہے وہ لکھا ہے، اور آپ کے پاس اس کی کاپی بھی ہے، اور میں پھر آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لے کے آئے۔ اچھا میاں صاحب، یہ سوال ہے، یہاں پہ اور بہت سی چیزیں ہیں، وہاں پہ جب آپ نیشنل بنتے ہیں تو اس اوتھ کے اندر یہ بھی موجود ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو آئی ول ٹیک اپ آرمز، یعنی میں ہتھیار اٹھاؤں گا امریکہ کے لیے۔ تو اگر ایک شخص جو ڈیول نیشنل امریکن اور پاکستانی ہے، اگر اس نے ایک طرف یہ حلف لیا ہوا ہے کہ میں امریکہ کے لیے ہتھیار اٹھاؤں گا، تو آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ اسی طرح دیگر ممالک میں بھی ان کی اوتھس جو ہے وہ بڑی سخت ہے۔